बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू महबूब टीवी ओमान न्यूज़। उम्मीद करते हैं कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में आपकी तरफ से पूछे गए सवालात के जवाबात दिए जाएंगे। आपने इस वीडियो को मुकम्मल तौर पर देखना है ताकि आपको दोबारा सवाल पूछने की ज़रूरत पेश ना आए। हाँ, अलबत्ता आपके जहन में कोई दूसरा सवाल है तो बिला झिझक आप मुझसे कमेंट सेक्शन में सवाल पूछ सकते हैं। इससे पहले कि हम वीडियो का सिलसिला शुरू करें, आप तमाम दोस्त अहबाब के लिए अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आज जुम्मतुल मुबारक के सदक़े आप तमाम दोस्त अहबाब की मुश्किलात परेशानियां दूर करे और अल्लाह पाक जहां कहीं भी कोई बीमार है उसको शिफाए कामिला अता फरमाए। अल्लाह पाक बेरोज़गार अफराद को बेहतर से बेहतरीन रोज़गार अता फरमाए, वसी रिज़्क़ अता फरमाए कि खुद भी खाए और अल्लाह पाक की मखलूक को भी खिला सके। आमीन सुम आमीन। वीडियो का सिलसिला शुरू करते हैं। इससे पहले कि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल महबूब टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करके आप इस फैमिली का हिस्सा बन सकते हैं। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर शेयर ज़रूर कर दीजिए। इस तरह हमारी वीडियो की रीच ज़्यादा होगी और हमारी वीडियोस जो है दूसरे लोगों तक पहुंचेगी और दूसरे लोगों के काम भी हमारी बात आ सकेगी, वो भी इससे फ़ायदा उठा सकेंगे। हमारा मिशन है वीज़ा एजेंटों के ख़िलाफ़ जंग। जो लोग आपसे एक्स्ट्रा पैसे देकर आपको वीज़ा देते हैं और आपके साथ धोखा करते हैं, आपके साथ फ्रॉड करते हैं, हमारा मिशन है कि हम उनको हरा सकें और इसमें आप तमाम दोस्त अहबाब का साथ जो है वो लाजमी है। आप तमाम दोस्त अहबाब जितना इस वीडियो को लॉन्ग देखेंगे, जितना इस वीडियो को रीच देंगे, उतना आप तमाम दोस्त अहबाब के लिए भी फ़ायदामंद होगा और उससे कुछ ना कुछ मुझे भी मिलेगा। तो अल्लाह पाक आप सबको कामयाब करे। वीडियो का सिलसिला शुरू करते हैं। असगर जोया भाई पूछ रहे हैं आपसे रब्ता करना हो तो कैसे करें। मेरे प्यारे भाई असगर, आप मुझसे फेसबुक पेज के ऊपर रब्ता कर सकते हैं। मोहम्मद आरिफ भाई पूछ रहे हैं भाई अगर फैमिली वीज़े पर ओमान का रेजिडेंट कार्ड बन गया हो फिर चेंज हो जाएगा। मेरे प्यारे भाई, फैमिली वीज़े का रेजिडेंट कार्ड जो है वो फैमिली वीज़े का ही रहेगा। अगर आप उसको वर्क वीज़े में चेंज करने की बात कर रहे हैं तो नहीं होगा बिल्कुल भी। अब ये कानून नहीं है। पहले ये कानून था कि आप सल्तनत ऑफ ओमान के अंदर रहते हुए अपना फैमिली वीज़ा जो है उसको वर्क वीज़े में बदल सकते थे। अब लाजमी है कि आप सल्तनत ऑफ ओमान से आउट होकर अपने मुल्क जाएं, उसके बाद आपका वर्क वीज़ा दोबारा निकलेगा। यासीन भाई पूछ रहे हैं भाई मुझे 8 मंथ हो गए हैं ओमान आए हुए, मेरा रबाब पूरी सैलरी नहीं देता, मैं क्या करूं। तो मेरे प्यारे भाई, अब आपको पता है कि सल्तनत ऑफ ओमान की गवर्नमेंट की तरफ से लेबर के लॉ जो हैं वो वाज़ह कर दिए गए हैं, लेबर के कवानीन जो हैं वो वाज़ह कर दिए गए हैं। अगर आपको आपका रबाब सैलरी नहीं दे रहा है तो आपको इस तरह करना होगा कि आपको आला हकाम से रब्ता करना होगा। आला हकाम कौन से हैं जी? लेबर मिनिस्ट्री, लेबर कोर्ट वगैरह। वहाँ पर जाकर आप कंप्लेन कर सकते हैं और इसके लिए आपका बैंक अकाउंट का होना ज़रूरी है। बैंक मस्कत हो गया, बैंक दोफार हो गया, बैंक सोहार हो गया, अहली बैंक हो गया, किसी भी बैंक का या नेशनल बैंक ऑफ ओमान हो गया, इन बैंक में से किसी एक बैंक का अकाउंट का होना ज़रूरी है और उनकी जो हिस्ट्री है कम से कम 6 माह पुरानी होनी ज़रूरी है। और आप स्टेटमेंट लेकर लेबर कोर्ट या मिनिस्ट्री ऑफ लेबर में जा सकते हैं, कंप्लेन कर सकते हैं, आपकी कंप्लेन देखी जाएगी। क्योंकि इस वक्त शिरकों को कहा गया है, कंपनियों को कहा गया है कि आप अपने वर्कर की जो सैलरी है वो वक्त पर अदा करें और बैंक अकाउंट्स में अदा करें, वरना हम आपको मुखालफे करेंगे। मैंने पिछली वीडियो में भी आपको बताया था कि इस वक्त एक कंपनी को 400 ओमानी रियाल का मुखालफा किया गया है। वो किस वजह से कि उसने एक तो सैलरी तखीर से पे की और दूसरा उसने बैंक अकाउंट्स में सैलरी पे नहीं की है। तो आपकी जो कंप्लेन है उसके ऊपर फ़ौरन अमल दरामद हो जाएगा। इसी तरह जनाब ज़हूर खान भाई पूछ रहे हैं भाई वीज़ा कब ओपन हो रहा है। तो मेरे प्यारे भाई, फ़िलहाल वीज़ा ओपन होने के हवाले से कोई अपडेट, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। जैसे ही कोई ऑफिशियल अपडेट आती है, ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन मिलती है लेबर मिनिस्ट्री ऑफ ओमान से, रॉयल ओमान पुलिस से, तो इंशाल्लाह आप तमाम दोस्त अहबाब को आगाह कर दिया जाएगा। मूसा राना मेरी प्यारी बहना है, सर अब अप्लाई किया हुआ है हस्बैंड ने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के साथ और फीस भी पे कर दी है। अब आप बता सकते हैं कि कितने दिनों में लग जाएगा वीज़ा निकलने में और अनब्लॉक होने में। इन मेरी प्यारी बहना का वीज़ा इनके हस्बैंड ने अप्लाई किया जनवरी में। उस दौरान वीज़े बंद हो गए थे पाकिस्तान के लिए तमाम कैटेगरी के और इस दौरान इनका वीज़ा भी ब्लॉक हो गया था। तो अब इन मेरी प्यारी बहना को मेरा मशवरा है कि अपने हस्बैंड से कहें
کہ اپنے اسپانسر سے ملے. ان کا اسپانسر جو ہے وہ جائے گا صنعت کے آفس میں, وہاں سے تمام کیس کا پتہ کرے گا, اس کے بعد لیبر منسٹری میں جائے گا, وہاں سے آپ کا ویزا جو ہے وہ انبلاک ہوگا اور آپ اس ویزے پر سفر کر سکیں گی. سلطنت آف عمان کا بہت شکریہ آپ کا, آپ وقت نکال کر ویڈیو کو لائک کرتے ہیں, شیئر کرتے ہیں اور کمنٹ کرتے ہیں. طاہر محمود بھائی پوچھ رہے ہیں بھائی عمان کا ویزا کب کھلے گا؟ تو میرے پیارے بھائی فی الحال کوئی اپڈیٹ نہیں ہے, کوئی انفارمیشن نہیں ہے. جب آفیشیل انفارمیشن ملے گی تب ہی میں آپ کو کچھ بتا سکوں گا. ایسے میں آپ کو کسی بھی جھوٹی تسلی میں نہیں رکھنا چاہتا. سیام سامی بھائی بنگلہ دیش سے میرے بہت ہی پیارے بھائی بنگلہ دیش کے لیے بھی آلویز اپڈیٹ دیجیے ویزا کی. تو میرے پیارے بھائی میری ہر ویڈیو کے دوران بنگلہ دیش, انڈیا, پاکستان, سری لنکا, نیپال کے لیے ویزا کے متعلق اپڈیٹ ہوتی ہے. میں ہر ویڈیو میں ان تمام ممالک کو جو ہے لازم مینشن کرتا ہوں. آپ میری ویڈیوز کمپلیٹ دیکھا کیجئے, آپ کو پتہ چل جائے گا انشاءاللہ کہ ہم بنگلہ دیش, پاکستان, انڈیا, سری لنکا کو اپڈیٹ دیتے رہتے ہیں ہر وقت. عمان کے ورک ویزے کی, فیملی ویزے کی, شارٹ ویزے کی, کمپنیز اور دیگر جو آزاد ویزے ہوتے ہیں ان کی. اسی طرح جناب حیدر پرنس بھائی ہے, عمان کا ویزا کب اوپن ہوگا؟ تو میرے پیارے بھائی امید تو کی جا رہی ہے جلد اوپن ہو جائے, لیکن جو حالات دکھ رہے ہیں ان حالات میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ انشاءاللہ جلد ہی ویزا اوپن ہونے کی نوید سنائی دے رہی ہے. جی ساجد قیوم بھائی ہیں, سر ڈیکسون ایک اچھی کمپنی ہے اور شٹ ڈاؤن کے لیے یہ کمپنی ڈیفرنٹ گلف کنٹریز میں مین پاور بھیجتی ہے. 1 منتھ پہلے اوورسیز امپلائمنٹ ویب پر اس کی 300+ ویکنسیز اناؤنس ہوئی تھی. اس کا کیا مطلب ہے کہ ورک ویزا اوپن ہے یا صرف کچھ ڈپارٹمنٹ کے لیے اوپن ہے؟ تو میرے پیارے بھائی اس میں ڈیکسون کمپنی جو ہے یہ ایک سپلائر کمپنی ہے, یعنی کہ ورکر کو سپلائی کرنا, جیسے کہ اوکے متنول میں ہو گیا, جیسے کہ اوکیو LPG میں ہو گیا, جیسے کہ اور بڑے بڑے محکمے ہیں سرکاری و غیر سرکاری, ان میں جو ورکر ہوتے ہیں کلینر, آفس بوائے وغیرہ, ان کو سپلائی کرنا ان کا کام ہوتا ہے. تو یہ فی الوقت ان کیٹیگری کے ویزے نہیں نکل رہے ہیں. ہو سکتا ہے جو ڈیکسون کمپنی آپ بول رہے ہیں وہ کوئی فیک کمپنی ہو یا فیک ویب سائٹ ہو. بھائی عمان کے لیے انجینئر کا ویزا کتنے دنوں میں لگ جاتا ہے؟ میرے پیارے بھائی سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ سب سے پہلے آپ کا ورک پرمٹ نکلتا ہے. ورک پرمٹ کے بعد آپ کا میڈیکل ہوتا ہے, فٹنس سرٹیفکیٹ جس کو ہم بولتے ہیں, اس کے بعد آپ کا ویزا اپلائی ہوتا ہے. ورک پرمٹ اب نکل آئے 1 دن میں, ورک پرمٹ نکلنے میں 30 دن بھی لگ جاتے ہیں. ورک پرمٹ نکل آیا اور آپ کا میڈیکل فٹنس سرٹیفکیٹ بالکل اوکے ہے, آپ کی رپورٹ اوکے ہے, بالکل آپ فٹ ہیں, تو آپ کا ویزا 1 دن سے لے کے 15 دن یا 30 دن کے دوران نکل آتا ہے. اس دوران چھٹیاں وغیرہ نہ ہوں یا دوسرے کوئی کام معاملات نہ ہوں تو ویزا جلدی نکل آتا ہے. اینیمل آفیشیل والے بھائی پوچھ رہے ہیں سر گلف جیسے بحرین کلینر کا ویزے پہ جانا ہو تو کیا وہ لوگ پاسپورٹ رکھ لیتے ہیں اپنے پاس؟ پلیز رہنمائی کر دیں. بھائی پلیز میری بات کا جواب لازمی دینا ہے. تو میرے پیارے بھائیوں, پاسپورٹ کے حوالے سے میرے چینل کے اوپر کم سے کم 3 سے 4 ویڈیوز موجود ہیں. اگر ہم سلطنت آف عمان کی بات کریں تو یہاں پر پاسپورٹ لیبر کا اپنے پاس کسی بھی کمپنی کو رکھنے کی اجازت بالکل بھی نہیں ہے. جب کوئی بھی مجاز اتھارٹی کا بندہ آپ کا پاسپورٹ اپنے پاس نہیں رکھ سکتا ہے, کیونکہ پاسپورٹ جو ہے وہ آپ کی ذاتی ملکیت ہے, آپ کی پراپرٹی ہے اور اس پر آپ کا حق ہے. کوئی دوسرا بندہ, کوئی دوسری کمپنی آپ کا پاسپورٹ رکھنے کی مجاز بالکل بھی نہیں ہے. ہاں البتہ کچھ کیسز ایسے ہوتے ہیں جن میں ہم ایگریمنٹ میں لکھ کر دے دیتے ہیں کہ ہمارا پاسپورٹ آپ کے پاس حفاظت کے لیے رہے گا یا ہمارا پاسپورٹ جو ہے آپ کے پاس رہے گا. اگر آپ کوئی پیسے کی ریکوری کا کام کرتے ہیں یا کوئی ایسا کام کرتے ہیں جس میں کمپنی کو خطرہ ہو کہ آپ اس میں گھپلا نہ کریں, آپ ہمارے ساتھ دھوکہ نہ کریں, آپ ہمارے ساتھ فراڈ نہ کریں, تو وہ کمپنی خود ہی ایگریمنٹ میں لکھ کر آپ کے سامنے ایگریمنٹ کر دیتی ہے کہ یہ دیکھیں, یہ پڑھ لیں, آپ کا پاسپورٹ ہمارے پاس رہے گا. دیگر اگر کوئی بھی بندہ اس ایگریمنٹ کو ایگری نہیں کرتا ہے تو پھر اس کمپنی کو اس کا پاسپورٹ رکھنے کی بالکل بھی اجازت نہیں ہے. آپ اس کے لیے لیبر کورٹ میں جا کر کمپلین کر سکتے ہیں اور آپ کی کمپلینٹ سنی جائے گی. سلطنت آف عمان کے اندر تو یہ قانون ہے, باقی عرب کے اندر بھی یہی قانون ہے. سمجھ لیجئے کہ آپ کا پاسپورٹ آپ کی ملکیت, آپ کی پراپرٹی ہے اور آپ کی پراپرٹی پر کسی دوسرے کا حق نہیں ہو سکتا, کوئی دوسرا اپنے پاس نہیں رکھ سکتا ہے. آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی ہے. آنے والی ویڈیو تک اپنا رکھیے خیال اور مجھے رکھیے دعاؤں میں یاد. اللہ حافظ.